देखने सुनने वाले सब के खिदमत में सलाम आरज़ है। मैं अली मूसा, ना मैं सोशल वर्कर का दावा कर सकते, ना मैं किसी दीन का दावा कर सकते, ना मैं किसी जहालत का दावा कर सकते। एक इंसान हूँ जो दूसरे इंसान को मुश्किल में देखा तो उसकी मुश्किलात कम करने की कोशिश करता हूँ। क्लियर आगे तक ले जाना हमारे पास में नहीं है। इसी सिलसिले में आपको यूसुफ जब शुरू में सुना कि एक्सीडेंट हो गए तो 24 घंटा में नहीं आया है, क्योंकि इनका तो फैन फॉलोइंग तो बहुत ज़्यादा है, लाखों में है। तो जब 24 घंटे गुजरने के बाद देखने आया तो वो उसी हालत में, उसी एक्सीडेंट शुदा हालत में, बड़े पेशाब छोटे पेशाब, अच्छा उसके अलावा उसी जो आम लेकर फिरता था उसी गंदे कपड़ों में पड़े हुए थे। उसके आने के बाद इसको जो ज़रूरी प्रोसीजर के तहत एक्सरे निकाल के इसको डॉक्टर के पास ले जाके प्रोसेसिंग करने के बाद वापस ला के इसका कपड़े वगैरह बदलवाया। इतने में मैंने फिर वीडियो दिया, क्योंकि इनको इनकी देखभाल के लिए इंतहाई अहम बंदे का ज़रूरी था जो इसको पेशाब को पखाना वगैरह भी साफ़ करें, कपड़े भी बदल करें। और यानी कि हर किस्म के अक्सर तो हम अपने वालिदैन के साथ ऐसा नहीं कर सकते हैं। ये मैं खुद अपनी भी बात कर रहा हूँ कि हमारे वालिदैन भी अगर इतनी हालत में हो तो फिर हो सकते हैं हम मुश्किलात में आए। तो ये इसकी हालत में देखने के लिए बंदे की ज़रूरत था। तो उसके लिए गुलाम अहमद भाई, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये गिलगित से आया है। जब मैंने वीडियो दिया तो 26,000 लोगों में से एक इसने कहा मैं उसको इसके हक के मुताबिक देखभाल करूँगा। वो उधर से इधर आगे, उनका शुक्रिया है। यहाँ तक था अबू यूसुफ की गुज़श्ता सूरत हाल। फिर उसके बाद अबू यूसुफ का ऑपरेशन कराया, आज इसका पट्टी वगैरह हमने चेंज कराया। उसके अलावा डॉक्टर के हिदायत के मुताबिक इसका काम जारी रहेगा। अब जारी रहने के लिए आगे दो मसाइल है, अबू यूसुफ को इसी हालत में छोड़ा जाए या अबू यूसुफ को गुलाम अहमद भाई अपने साथ ले जाएं। तीसरी बात है या कोई और मुखलिस बंदा आए और अबू यूसुफ को उसके पेशाब पाखाना वगैरह सफाई करके इसको नहला के इसके अज़ाए मखसूसा तक साफ़ करना पड़ना है। ये एक हकीकत है। आप लोग तो सोशल मीडिया पर बैठ के कमेंट लिखना बहुत आसान है, लिखना तो हमसे सीखो कि कैसे लिखा जाते हैं, वो अखलाक़ी हो या गैर अखलाक़ी हो, हमसे पूछो कि कैसे लिखा जाता है। लेकिन अबू यूसुफ उन चीज़ों से बनाता रहे। इसका इज़्ज़त नफ्स जब इसका इज़्ज़त नफ्स इससे गालियाँ निकलवा रहे थे, माँ बहनों की गालियाँ निकलवा रहे थे, कुरानी आयत की तौहीन आप लोग करा रहे थे, उस वक्त आप लोग क्यों नहीं करता था? अभी आप जब हम इसको मुश्किल में से निकाल रहे हैं, ये जिस मुश्किल में है आप लोगों को अभी तक अंदाज़ा नहीं है, या डॉक्टर साहब को है या मोहम्मद भाई को है या मुझे है, इनके भाई को भी अंदाज़ा नहीं है कि इसके साथ क्या हुआ है अभी तक। ठीक है, जो इसका जो नुकसान इसको आया है उसके बाद रिकवरी इसका बहुत मुश्किल है। अब मैं फिर यही कहता हूँ, दो बातें रह गया। मेरा तो काम था यहाँ तक क्लियर हो गया, क्योंकि मैं तो एक छोटा सा हैसियत का बंदा हूँ। मैंने तो सिर्फ इसके ऊपर सिर्फ 50 रुपये लगाए हैं अब तक। जब माली हिसाब से मैंने सिर्फ इसके ऊपर 50 रुपये लगाए, माली इमदाद मैंने कुछ भी नहीं किया। मैंने सिर्फ इसको शुरू में जो डॉक्टरी नुस्खे वगैरह या एक्सरे वगैरह लेके प्रोसेस में डाल दिया है, उसके बाद जितने खदमात हैं वो इनके हैं। अब दो बातें हैं, गुलाम मोहम्मद भाई अपने साथ गिलगित ले जाएं, वो इसकी देखभाल करेंगे, या हमें यकीन है। अब यहाँ पे रखने के लिए हमें एक फिर इससे बढ़कर एक अटेंडेंस चाहिए। इसका तो काम था यहाँ तक पहुँचाया, जो मुश्किल था वो तो दूर हो गया। अभी ये पेशेंट टॉयलेट पे बैठ सकते हैं, व्हील चेयर पे लेके हम इसको कहीं पे भी जा सकते हैं, लेकिन इनसे बढ़कर उसको हौसला चाहिए, क्योंकि अभी तो नया नया है। एक दो लोग मदद भी करेंगे, बाद में वो भी ख़त्म हो जाएंगे, क्योंकि आप लोगों ने तो एक दो दिन वो बरा के सानहे की तरह अपने आप को एक्सपोज करने के बाद साइड हो जाना है। अबू यूसुफ ने इस दर्द को लेके आगे चलना है, तो या इनके साथ गिलगित जाएगा। अगर कोई और मुखलिस बंदा मिलने की सूरत में हम इसको क्या करेंगे, यहीं पे रखेंगे जब तक यहाँ से चलने फिरने के काबिल ना हो, डॉक्टर साहब इसको अस्पताल से डिस्चार्ज नहीं करेंगे। तो क्या आप में से कोई है जो इसके तमाम चीज़ें एक्सेप्ट करते हुए फी सबीलिल्लाह बगैर कोई चार्जेस बर्दाश्त करने के लिए यहाँ पे आए? अब आते हैं अबू यूसुफ के अखराजात के लिए हम सोशल मीडिया पे क्यों देते हैं। जब हम शुरू में आया था तो आपको मैंने बताया मेरे पास 50 रुपये का गुंजाइश था, जो इसके फोटोस्टेट वगैरह करके लाने तक इतना ही मतलब बहुत कम लेवल पे मैं कर सकते। तो मैं ज़ाती तौर पर समझता था कि इसके ऊपर अखराजात आना है, तो सबसे पहले मैंने सेहत कार्ड लगाया। सेहत कार्ड लगाने के बावजूद भी अखराजात होते, जिनके अजीज़ यहाँ पे आते और उनको बहुत मुश्किल ऑपरेशन होते, वो लोग समझ सकते हैं कि सेहत कार्ड के प्रोसेस को आगे पूरा करना कितना मुश्किल काम है। यहाँ पे रश पे जाना, फिर
لین پہ کھڑے ہونا، وہ بھی اپنے عزیز نہ ہو، خود کو تکلیف نہ ہو، کسی کے تکلیف کے لیے لائن میں کھڑے ہونا، یہ ایک الگ کہانی ہے جو یا تو وہاں پہ جو مجبور عورتیں آتے ہیں جن کے ساتھ کوئی نہیں آتے وہ سمجھ سکتے ہیں، یا وہ بندہ سمجھ سکتے ہیں جس کو ان تمام پروسیس کا پتہ نہ ہو اور وہ یہاں پہ 2-3 دن خواری ہوتے ہیں۔ اس کے اوپر اخراجات کے لیے سب سے پہلی بات تو ہے، ایک بندے نے نام نہ بتانے کی شرط پر 50,000 روپے ویسٹرن یونین کیا ہے، وہ ہم نے کل نکالنا ہے، ابھی تک نکلا نہیں ہے، جب تک وہ ملتے نہیں کنفرم نہیں ہے۔ زاہد بھائی نے ان کے لیے 30,000 روپے بھیجے جو ابھی میں نے ان کے خود حوالے کیا ہے، یہ غلام محمد بھائی کے پاس رکھے یا اس کے پاس رکھے، اس کے اپنے اخراجات پر خرچ ہوں گے۔ اس کے علاوہ حاجی احسان صاحب نے 11,000 روپے دیا ہے، جن میں سے 10,000 صحت کارڈ کے راڈ کے لیے میں نے جمع کیا ہے، وہ ابھی واپس ملنا ہے، تو وہ بھی ان کے پاس ہی رہے گا، ان کے اخراجات میں شامل ہوگا۔ اور حاجی احسان صاحب نے یہ بھی اعلان کیا ہے کہ جتنے اخراجات آئیں گے وہ برداشت کریں گے، سوشل میڈیا پر نہ دیں، یہ آج انہوں نے کنفرم کیا۔ اس دن اس نے اعلان کیا تھا، آج اس نے کنفرم کیا کہ وہ یہ جو آپ کو نظر آ رہے ہیں جیکٹ وغیرہ، یہ بھی حاجی احسان صاحب نے بھیجا ہے اس کے لیے۔ اس کے علاوہ ہمارے جو سوشل ورکر اقبال جو ہے، یہ الہی ویلفیئر کے ساتھ کام کرتے ہیں، انہوں نے بھی کافی چیزیں لائے ہیں، کمبل لائے ہیں، سرانہ لائے ہیں، اس کے علاوہ ٹوپی لایا ہے، یہ وغیرہ لائے ہیں، اور آج کپڑے بھی لائے ہیں، کل بھی انہوں نے کپڑے وغیرہ لائے ہیں۔ یہ ہیں ہمارے اقبال جو، ان کے تو بہت سارے کام ہیں، بہت سارے لوگوں کو یہ راشن مہیا کرتے ہیں۔ میں تو سمجھتا ہوں یہ بہت اوپر کا سوشل ورکر ہے۔ میں تو صرف سوشل میڈیا پر ویڈیو دینے کی، لوگوں کی عزت نفس مجبور کرنے تک محدود ہوں، لیکن ان کا کام عملی ہے۔ اس کے علاوہ جو اخراجات ہو گئے وہ میں نے آپ کو بتا دیا۔ 10,000 روپے ہم نے دیا ہے اس کے کیا نام ہے راڈ کے لیے، اس کے علاوہ 3,000 ہم نے اس کی خون پروسیسنگ کے لیے دیا ہے، جو کہ محمدی بلڈ بینک میں جو خون پروسیسنگ کے لیے عام طور پر چارجز ہوتے ہیں وہ 3,000 روپے دیے ہیں۔ ایک خون انہوں نے آر بی سی والوں نے فری میں دیا ہے، اس کا کوئی چارجز نہیں پروسیسنگ کا، آر بی سی جو ریجنل ہیڈ کوارٹر کا بلڈنگ ہے انہوں نے دیا ہے۔ یعنی کہ مختصر سی اخراجات ہے۔ اس کے علاوہ یہ جو ٹیشو وغیرہ، یہ کھانے پینے، اس اخراجات میں تقریباً 2,500 روپے خرچ ہو گئے، وہ ان کے بھائی یا غلام محمد بھائی ان کا ملا جلا اخراجات ہے، وہ جو ہم نے پورا حساب کیا ہوا ہے، موبائل میں اس کے لسٹ بنے ہوئے، اسی کے مطابق آپ لوگوں کو دکھا دیا جائے گا۔ پھر میں نے آپ لوگوں کو بتا دیا ہے، اگر کوئی بندہ ان کی عزت نفس مجروح نہیں کرنا چاہتے یا کسی اور بیوہ یتیم مجبور بندے کی عزت نفس مجروح نہیں کرنا چاہتے تو وہ اس کی نشاندہی کر کے اس کے مدد کریں، اچھی بات ہے۔ لیکن میں جو کرتا ہوں وہ آپ لوگ یا تو کیس کر لیں سوشل میڈیا کے تھرو، سائبر کرائم میں، کہ یہ بندہ لوگوں کی عزت نفس مجروح کرتا ہے تو اس کو پر پابندی لگنا چاہیے، یہ آپ لوگوں کا حق ہے۔ لیکن جب میں دیکھوں گا کہ کوئی بندہ مجبوری میں ہے تو میں میڈیا پہ دوں گا، لیکن میں یہ بھی مانتا ہوں کہ ایک صابن کی ٹکی دے کر تصویر نہیں بنانا چاہیے، 2 کلو آٹا دے کر تصویر نہیں بنانا چاہیے۔ نہ ہم نے کوئی کسی سے صابن لیا ہے، نہ لندے کے جیکٹ دے کر تصویر بنائے، ہم تو صرف وہ چیز دیتے ہیں جو اس وقت کے لیے ضرورت ہو۔ تو میں پھر یہی کہتا ہوں، اپو یوسف کی دیکھ بھال کے لیے اگر کوئی مخلص بندہ ابھی بھی نہیں ملتے ہیں تو ہم غلام محمد بھائی کے ساتھ گلگت بھیجیں گے، اس کے اپنے بڑے مسائل ہیں وہاں پہ، یہ ادھر فری مسافر خانہ مہیا کرتے ہیں، اس کی دیکھ بھال کرنے، اپنے بال بچے بھی وہاں گلگت میں ہیں، گلگت سے اپنے اخراجات پر اور اتنے تکلیف ہو کر یہاں پہ آنا آسان نہیں ہے، آپ لوگوں کے لیے لکھنا بہت آسان ہے۔ اس کے علاوہ کچھ ایسے نمونے لوگ ہیں جو کہہ رہے ہیں اپو یوسف گالیاں دیتے ہیں، اس کو دیکھنا ثواب نہیں ہے، یار ہم ثواب کے لیے نہیں کر رہے ہیں، میں آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں کہ ثواب مجھے نہیں چاہیے، جزا مجھے نہیں چاہیے، ثواب مجھے نہیں چاہیے، میں کلیئر کٹ بتا رہا ہوں۔ وہ اللہ تعالیٰ جو 70 ماہوں سے افضل ہے، اس کو اگر کام پسند آ کے اپنی طرف سے کوئی نوازش کیا تو کیا، ورنہ میں یہ نہیں کہتا ہوں، میں گارنٹی کے ساتھ آن لائن کہہ رہا ہوں، میں اس کے بدلے اللہ تعالیٰ کو یا اللہ میں نے اپو یوسف کو دیکھا ہے مجھے ثواب دے دو نہیں کہوں گا، کیونکہ میں اس لیے نہیں دیکھ رہا ہوں، میں اس لیے دیکھ رہا ہوں کہ یہ بندہ جب ٹھیک تھا تو لوگ اس سے مزے لیتے تھے، ابھی جب خراب ہو گیا تو اس کو برے حالت میں پھینک کر رکھا، ابھی ہم نہیں آتا تو اس کو کوئی نہ کوئی دیکھنا تھا، لیکن ان کی ترقیت کبھی بھی نہیں ہونا تھا، یہ کلیئر بات ہے۔ تو یہاں پہ میں نے اس کے لیے جتنا اخراجات آیا ہے وہ بتایا ہے، جتنا اخراجات ہوا ہے وہ بتا رہا ہے۔ اس کے علاوہ پھر بھی اگر کوئی ذاتی طور پر اپنے مدد بھیجنا چاہیں غلام محمد بھائی کے تھرو یا میرے تھرو یا اقبال جو کے تھرو، ہم سب کا آپ کو اسی پیسہ اکاؤنٹ نمبر سینڈ کرتے ہیں، اپنے مرضی سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ ہاں البتہ اخراجات کے لیے حاجی احسان صاحب نے
यकीन दिया हुआ है कि जो भी अखराजात होंगे वो देगा। वो कब तक देगा वो उसकी मर्जी है। या हाँ, मेहरबानी जिस दिन कोई नहीं हो गया, मुश्किल हो गया, फिर हम देंगे। यानी कि हाजी हसन साहब जब उसके भी तो एक लिमिट होंगे, लाजमी बात है। अल्लाह ताला उसको बेतहाशा दे, हो सकते हैं जब तक हो वो देखें, लेकिन न देखने की सूरत में फिर हम देंगे। तमाम पहलू मैंने आगाह कर दिया। उसके बाद आज के बाद अबू यूसुफ गुलाम अहमद भाई के हवाले हैं, ये अपने साथ ले जाते हैं या यहाँ पे रखते हैं। मेरे जहाँ तक था इसका इलाज वगैरह एक प्रोसेस में डालना था, इन्होंने मेहरबानी करके आके मेरे बोझ कम हो गया। अभी मैं खुद दिन को इनके काम करते हैं, रात को मैं खुद चौकीदारी के लिए जाते हैं। तो मैं कोई बड़ा शख्सियत नहीं है, मेरे पास इतने पैसे नहीं है कि मैं अपने तौर पर चलता फिरता रहूँ। लेकिन लोगों ने जो मदद की है उसमें हम अपनी ज़ात पर खर्चा नहीं करते। जो हकदार है उसको तरीक़ेकार पे हम खर्च करते हैं। इसको बेजा में गैर ज़रूरी चीज़ें नहीं लाते हैं, जो इसको ज़रूरत हो सिर्फ वही चीज़ें लाते हैं। उसके अलावा ये जो इज़्ज़त नफ्स वाले और सवाब जज़ा वाले, फिर सुन ले आप लोग, इसको देखने के लिए आए, इसके खिदमत करें, हम वीडियो नहीं देंगे। लेकिन जब मेरे वीडियो देने से पहले कोई आया है तो मुझे बता दें। उसके अलावा जितने लोगों ने मेरे लिए अखराजात भेजे या अबू यूसुफ के लिए अखराजात भेजा हो, जो गिनती में ना आया हो या आपके सामने ना आया हो, फिर भी आप लोग लिख सकते हैं। मेरा तो इतना गुजारिश था। वस्सलाम।